नार्क आपको इंसान नहीं एक ऑब्जेक्ट समझता है, एक चीज़ समझता है जिसको जब चाहा इस्तेमाल किया और इस्तेमाल करके फेंक दिया। नार्क आपको इंसान नहीं एक ऑब्जेक्ट समझता है, एक चीज़ समझता है जिसको जब चाहा इस्तेमाल किया और इस्तेमाल करके फेंक दिया। जैसे कि हम टिश्यू के साथ करते हैं, ज़रूरत पड़ने पे चेहरे पे लगाते हैं और इस्तेमाल करने के बाद कचरे के ढेर पे फेंक देते हैं। रिश्ते की शुरुआत में आपकी हालत भी खूबसूरत टिश्यू की तरह होती है और नार्क के इस्तेमाल के बाद आप किसी काम के नहीं रहते। नार्सिसिस्ट की बाकी ट्रेड्स में से प्रोजेक्शन भी एक ट्रेड का नाम है जिसको नार्सिस्टिक प्रोजेक्शन कहते हैं। आइए इसको समझते हैं कि नार्सिस्टिक प्रोजेक्शन क्या होती है और नार्सिसिस्ट इसको क्यों, कब और कैसे इस्तेमाल करता है। टॉपिक को समझने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखें। ज़रा भी वीडियो स्किप करने पे आप समझी हुई बात गलत समझ सकते हो, सो वीडियो के एंड तक मेरे साथ रहो। नार्सिस्टिक प्रोजेक्शन क्या होती है और ये आपको किस तरह से मुतासिर करती है, आइए इसको समझते हैं। वीडियो को इन्फॉर्मेटिव पाने पे वीडियो को लाइक करके हमारी टीम की हौसला अफजाई करें। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जज्बात की जंग प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब करके इस मालूमात को दूसरे लोगों तक पहुंचाएं। नार्क अपने दिमागी बचाव के साथ साथ अपनी झूठी अना को बचाने के लिए प्रोजेक्शन ट्रेड का इस्तेमाल करता है जिसको नार्सिस्टिक प्रोजेक्शन कहते हैं। नार्सिसिस्ट जब भी अपने किए फ्रॉड, झूठ, धोखेबाजी पे पकड़ा जाए, इस पे नार्क के डिफरेंट ट्रिगर्स एक्टिव होते हैं जिसमें से प्रोजेक्शन भी एक है। नार्क जब अपनी झूठी अना को गैर महफूज देखे या नार्सिसिस्ट कमज़ोरी, शर्मिंदगी, बदनामी के एहसास से बचने के लिए भी प्रोजेक्शन ट्रेड का इस्तेमाल करता है जिसको नार्सिस्टिक प्रोजेक्शन कहते हैं। नार्क जो भी अपने बारे में मनफी बात सोचता है वो सब बातें अगले बंदे पे प्रोजेक्शन करता है। नार्क खुद से नफरत करता है। जब नार्क आपको बुरा भला बोल रहा होता है उस वक्त नार्क शीशे के सामने खड़ा होता है और जो नार्क खुद के बारे में सोचता है वो सब कुछ आपको बोलता है, जैसे कि झूठा, फ्रॉड, धोखेबाज, घटिया, गलीज वगैरह वगैरह। ये सब दिखने में तो नार्क आपको बोल रहा है पर हकीकत में नार्क अपनी कहानी अपनी जुबानी सुना रहा होता है। इसकी आसान मिसाल है गटर जब उबलता है तो गंद ही बाहर निकलता है क्योंकि गटर के अंदर गंद ही होता है। जब नार्क को नार्सिस्टिक इंजरी का सामना करना पड़े, इस वक्त नार्सिस्टिक रेज ट्रिगर होने के साथ साथ नार्सिस्टिक प्रोजेक्शन ट्रेड भी ट्रिगर होती है। नार्सिस्टिक इंजरी क्या होती है जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक को प्ले करें। टॉप राइट कॉर्नर और इस वीडियो के एंड पे भी वीडियो के लिंक्स मौजूद हैं। बाकी ट्रेड्स का जिक्र आने वाली किस्त में करेंगे, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। आए आपको नार्सिस्टिक प्रोजेक्शन की एक मिसाल देता हूँ। जैसे कि लाइट चलेगी तो आपने खुद को कोसना स्टार्ट कर दिया कि मुझे पता था लाइट चली जाएगी और मैंने अपना काम मुकम्मल नहीं किया। इसका मतलब आप इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल टाइम पे ना कर पाए और इसमें आपका ही कसूर है। ऐसे ही जब नार्क को लगता है कि उसकी किसी गलती की वजह से आप उसके हाथ से निकल रहे हो और नार्क आपके खून का आखिरी कतरा तक नहीं निचोड़ पाया, आपके पता लगने पे कि नार्क तो फ्रॉड है, नार्क को बहुत ही गुस्सा आता है कि अभी तो आपका इस्तेमाल बाकी है और आप इसके हाथ से स्लिप हो रहे हो। आप नार्क को डायरेक्ट या इनडायरेक्ट फ्रॉड, मक्कार पुकारो, हत्ता कि इसको बुरी नज़र से देख रहे हो। इस बात के शक पे भी नार्क ब्लेम शिफ्टिंग, गिल्ट ट्रिप, नार्सिस्टिक डिनायल, नार्सिस्टिक रेज के साथ साथ नार्सिस्टिक प्रोजेक्शन का इस्तेमाल भरपूर करता है जिससे आपका दिमाग दोबारा से अंधा हो जाता है और आपको कुछ समझ नहीं आता कि सब कुछ हो क्या रहा है। ऊपर दी गई ट्रेड्स की डिस्कशन ऑलरेडी हो चुकी है
اور کچھ کا ذکر آنے والی قسط میں ہوگا۔ لنکس ڈسکرپشن میں ڈال دیے گئے ہیں۔ واپس آتے ہیں ٹاپک کی طرف۔ تو آپ نارک کا اس قدر شدید رد عمل دیکھ کے پریشان ہو جاتے ہو کہ دھوکہ دینے والا، جھوٹ بولنے والا الٹا میرے پہ ہی چڑھائی کر رہا ہے۔ اس کے شدید رد عمل سے آپ کا دماغ اس قدر کنفیوز ہو جاتا ہے کہ آپ دیکھے کو بھی اندیکھا کر دیتے ہو اور آپ کو لگتا ہے کہ نارک بے قصور ہے، جبکہ یہ شدید رد عمل نارک کا خود اپنے بارے میں ہی ہوتا ہے۔ اس کو نارسسسٹک پروجیکشن کہتے ہیں۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے اس ویک میں نارسسسٹک پروجیکشن کا سامنا کیا ہے؟ اگر نہیں تو کمنٹ سیکشن میں نو لکھو، اگر ہاں تو بتاؤ وہ کون تھا۔ کمنٹ سیکشن میں اس بات کے بارے میں ضرور ذکر کرنا۔ نارک آپ کو انسان نہیں، ایک آبجیکٹ سمجھتا ہے، ایک چیز سمجھتا ہے جس کو جب چاہا استعمال کیا اور استعمال کر کے پھینک دیا، جیسے کہ ہم ٹیشو کے ساتھ کرتے ہیں۔ ضرورت پڑنے پہ چہرے پہ لگاتے ہیں اور استعمال کرنے کے بعد کچرے کے ڈھیر پہ پھینک دیتے ہیں۔ رشتے کی شروعات میں آپ کی حالت بھی خوبصورت ٹیشو کی طرح ہوتی ہے، اور نارک کے استعمال کے بعد آپ کسی کام کے نہیں رہتے۔ پریشان نہ ہو، جذبات کی جنگ پلیٹ فارم کا مقصد اس آستین کے سانپ کی پہچان کروانا ہے، جو ہے تو انسان پر ایک زہریلے سانپ سے بھی خطرناک ہیں، کیونکہ سانپ کی شکل تو ظاہری بات ہے سانپ جیسی ہوتی ہے، اس لیے آپ سانپ کو پہچان سکتے ہو، اس سے اپنی حفاظت کا اقدام کر سکتے ہو۔ پر انسان کی شکل میں سانپ کی سوچ رکھنے والا نارک بہت ہی زہریلا ہوتا ہے۔ اس کا زہر آپ کو زندہ لاش بنا سکتا ہے۔ نارک سے رشتہ رکھنے کا مطلب آپ نارک کے غلام ہو، تو نارک کے حساب سے آپ کا کام صرف نارک کی ہاں میں ہاں ملانا ہے۔ آپ غلام نہ ہوتے تو نارک اپنا حکم آپ پہ نہ چلاتا، تو سب آپ کا ہی قصور ہے۔ نارسسٹک پروجیکشن کو سادہ الفاظ میں کچھ اس طرح سے سمجھا جا سکتا ہے۔ اگر نارک آپ کے ساتھ فراڈ، جھوٹ، دھوکہ دہی کرتے ہوئے پکڑا جائے تو نارک اپنے گناہوں کا قصوروار آپ کو ٹھہرائے گا، اور اس وقت نارک جو بھی اپنے بارے میں سوچ رہا ہوگا وہ سب کچھ آپ کو بولے گا، ساتھ ہی ساتھ آپ کی سب پرانی باتوں کا، آپ کی کمزوریوں کا ورڈ سیلڈ بنائے گا، اور بلیم شفٹنگ ٹریڈ کے ذریعے نارسسٹک پروجیکشن کا استعمال کرتے ہوئے اپنے سارے گناہوں کا ملبہ آپ پہ پروجیکٹ کرے گا، مطلب آپ پہ ڈال دے گا۔ اور اگر آپ نارسسزم نہیں جانتے تو آپ اینڈ پہ نارک کی مینیپولیشن کی وجہ سے نارک سے معافی مانگ رہے ہوگے کہ غلطی میری ہی ہے۔ اس کو کہتے ہیں نارسسٹک پروجیکشن۔ جذبات کی جنگ پلیٹ فارم نے نفسیاتی اور دماغی تشدد کے خلاف اعلان جنگ کیا ہے۔ اگر آپ جذبات کی جنگ پلیٹ فارم پہ پہلی بار آئے ہیں تو نیچے دیے گئے ریڈ سبسکرائب بٹن کو پریس کر کے جذبات کی جنگ آرمی کا حصہ بنو، اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو دبا دو تاکہ آنے والی قسط کا پیغام آپ کو مل سکے۔ ہمارا مقصد لوگوں کو نفسیاتی تشدد کی قید سے نکال کر درد سے آزادی کی راہ دکھانا ہے۔ ویڈیو کو لائک کر کے اپنے عزیز و احباب کے ساتھ واٹس ایپ گروپ اور فیس بک وال پر شیئر کر کے اس کار خیر میں حصہ لیں۔